अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं लंदन से अमजद चौधरी। नाज़रीन, आज 2-3 खबरों पे बात करेंगे। एक तो आपने देखा कि जो जितनी भी अपोजिशन की जमातें थी उन्होंने एक कॉन्फ्रेंस करनी थी। अच्छा भला काम चल रहा था। पता नहीं हमारे इन हुकूमत वालों को या ताकतवरों को कौन ये मशवरे देता है कि वो अच्छे भले काम को जो बड़े स्मूथली हो सकता है, लेकिन वो इसको हेडलाइंस बना देते हैं और फिर मुंह की भी खानी पड़ती है और वो काम हो भी जाता है। उसके ऊपर बात करेंगे। उसके अलावा DGI-SPR की तरफ से आज एक जो मिली तराना कह लें, आप एक नगमा कह लें, वो वीडियो जो है वो जारी की। बहुत ज़बरदस्त तराना था, लेकिन उसके अंदर एक दो चीज़ें ऐसी डाल दी गई जिसके वजह से उस सारे तराने का जो है वो इफेक्ट जो है वो नेगेटिव हो गया और लोगों ने उसके ऊपर बड़े सख्त जुमले और बड़ी अजीब अजीब बातें की। उसमें से कुछ चीज़ें हम आपको दिखाएंगे। हालांकि अगर उसको ना डाला जाता तो शायद ये तराना और ज़्यादा, जिस तरह तराना जब भी आता था जो अदारे से रिलेटेड होता था, मिलिट्री बेस्ड होता था, तो लोग उसको यानी चंद घंटों में वो लाखों में चला जाता था। मेरा ख्याल है कि अभी तक 1.5 लाख या 2 लाख पे गया होगा। लास्टली जब मैंने देखा था ये तकरीबन 90,000 पे था। लेकिन उसके अंदर जो कमेंट्स हैं वो 60 to 70% कमेंट्स जो हैं वो कुछ अच्छे नहीं हैं। उसकी वजूहात भी यही हैं कि उसके अंदर कुछ ऐसी चीज़ें डाली गई, उसके ऊपर बात करेंगे। और लास्ट में हम आपको बताएंगे कि लाहौर के अंदर एक बाबा छतरी वाले बहुत मशहूर थे। वो अब उनको मेरा ख्याल है कि क्योंकि सड़कें बनाई गई थी तो उनको वहाँ से शिफ्ट कर दिया गया। दाता दरबार के बिल्कुल पीछे इनका वहाँ पर मज़ार था। और बाबा छतरी वाले की रूह किस में आई है उसके ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जी कि अगर कोई पाकिस्तान के अंदर अगर आइन मौजूद है, जमहूरियत है और वहाँ पर फ्रीडम ऑफ स्पीच है, सारा कुछ है, तो फिर किसी भी अपोजिशन को अगर वो अपनी कोई कॉन्फ्रेंस करना चाहते हैं, चलें जलसे जुलूस की तो समझ आती है कि 9 मई का वाकया, ये मामला, PTI के साथ प्रॉब्लम और उनको दीवार के साथ लगाना, लेकिन जब सब इकट्ठे होकर एक कॉन्फ्रेंस करना चाह रहे हैं उसके लिए भी अगर उनको पापड़ बेलने पड़े, धमकी देनी पड़े, उनको कई होटलों से जो है वो निकाला जाए, फिर एक होटल के अंदर वो एक दिन कर लें तो दूसरा दिन वहाँ पर पुलिस भेज दी जाए, फिर उनको फोर्स किया जाए कि जनाब होटल गिरा देंगे, मुलाजिम निकाल देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे। तो आज आखिरकार सारा ड्रामा हुआ, सोशल मीडिया भर गया, ले दे हुई, सब कुछ हुआ और कॉन्फ्रेंस भी हो गई। अब ये किसने मशवरा दिया था? कोई अक्लमंद लोग होंगे जिन्होंने ये मशवरा दिया होगा। तो ठीक है, वो कहते हैं लगे रहो मुन्ना भाई, फिर क्या हो सकता है? अगर इससे मोहब्बत बढ़ रही है, अगर इससे पाकिस्तान की जो इस वक्त जो पाकिस्तान के अंदर अनसर्टनिटी है वो बेहतर हो रही है, तो फिर तो बहुत अच्छा काम है। तो अगर काम यही है कि जो परसेंटेज 70 पे थी वो 75 पे चलेगी, 80 पे चलेगी, अब वो अगर आप उसको 90 और 95 और 100 तक लेके जाना चाहते हैं तो फिर ज़रूर लेके जाएं, जो भी लोग इसके पीछे हैं। इसी तरह जो एक जो तराना, एक नया तराना आया है, बहुत अच्छा तराना बनाया है। उसकी अगर आप सारी देखें, उसकी फुटेज देखें तो बड़ा ज़बरदस्त है। उसके अंदर हमारे वो जो जवान शहादत नोश करते हैं और वो जो हमारे गाजी लड़ते हैं और हमारी अदारे के जो लोग हैं उनका यूनिफॉर्म देख के बड़ा अच्छा लगता है। लेकिन अब उस तराने के अंदर जो है वो अपना दुश्मन सुन लो, और वो जब जुमला आता है तो उसके अंदर एक ऐसी चीज़ डाल दी गई जहाँ पे सोशल मीडिया के तमाम प्लेटफॉर्म जो हैं उनको डाला गया और उसके साथ कुछ और तस्वीरें डाली गई। उसका सीधा सीधा मकसद ये था कि सोशल मीडिया वाले भी उसी पैराए में आते हैं, उसी दुश्मन के पैराए में आते हैं जहाँ पे आप इंडिया को देख रहे हैं, या जहाँ पे आपने जहाज़ गिराने वाला जो वाक़या था उसके अंदर जो है वो तस्वीर भी लगाई। उसके बाद आपने जो जसूस पकड़ा था उसकी तस्वीर भी लगाई, लेकिन उसके साथ आपने ये लगाकर और फिर लोगों को मौका दे दिया कि लोग जो हैं, जो पहले ही जले बैठे थे, जो पहले ही आपसे हिसाब मांगते हैं कि गोली किसने चलाई, तो फिर उसके ऊपर यही होना था। फिर क्या हुआ कि फिर जो भी मैसेजेस आ रहे हैं, जो भी आ रहे हैं, उसमें 70% मैसेजेस जो हैं, 65% 70% जो हैं वो नेगेटिव आ रहे हैं। उनमें से कुछ मैसेजेस जो हैं वो हम अपनी स्क्रीन पे चला रहे हैं, मैं पढ़ के नहीं बता रहा, और क्योंकि कहने का मतलब ये है कि थोड़ी सी हम शर्म हया ज़रूर रखते हैं और यही चाहते हैं कि जो लोग हमारे लिए कुर्बानियाँ दे रहे हैं, क्योंकि ये हमारा जो अदारा है इसके अंदर बड़े बहादुर लोग भी मौजूद हैं, चंद लोगों को लेकर हम सारों को रगेद नहीं सकते। तो मैं इतना लिहाज करते हुए मैं वो मैसेजेस
خود نہیں پڑھ رہا، ساتھ تھوڑے سے چلا رہا ہوں، باقی جو لوگ جا کے نیچے پڑھ رہے ہوں گے ان کو خود اندازہ ہو جائے گا۔ تو میرا نہیں خیال کہ پتہ نہیں کون یہ مشورے دیتا ہے، کس نے یہ مشورے دیے ہیں، کیونکہ آپ اپنے ہی نوجوانوں کو، آپ اپنے ہی ان لوگوں کو جو یہ سوال آپ سے کر رہے ہیں کہ گولی کس نے چلائی اور کیوں چلائی، اگر اس کے اوپر وہ دہشت گرد اور دشمن بن جاتے ہیں اور آپ ان کا اپنے ترانے کے اندر وہ ایک پکچر لگا کے یہ اظہار بھی کر دیتے ہیں تو پھر پیچھے کچھ رہ نہیں جاتا۔ بہرحال کرنے والوں کو بھی سوچنا چاہیے اور جو لوگ میسیجز کر رہے ہیں ان کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ یار آپ چند لوگوں کی وجہ سے آپ پورے ادارے کو یا ان لوگوں کو جو شہادتیں نوش کر رہے ہیں، جو قربانی دے رہے ہیں جن ماؤں کے بچے، تو کم از کم ان کے لیے ہی آپ اگر لائک نہیں کر رہے یا آپ اس کو دیکھنا نہیں چاہتے، دیٹس اے ڈفرنٹ سٹوری، لیکن آپ کم از کم اتنے سخت میسیجز جو ہیں وہ نہ کریں، کیونکہ اس سے پھر ہمارے جو باقی جوان ہیں ان کے حوصلوں پر بھی اثر پڑتا ہے، اور یہ میرے خیال سے زیادہ مناسب بات نہیں ہے جو میرے خیال کے مطابق ہے۔ مجھے پتا ہے بہت سارے لوگ مجھے بھی کرٹیسائز کریں گے، لیکن بینگ اے پاکستانی، اور میں اب فیملی بیک گراؤنڈ تو نہیں بتاؤں گا، شہادت تو ہماری فیملی سے بھی ہوئی ہے، لیکن یہ ہے کہ جو طریقہ کار پچھلے 3-4 سال سے ہو رہا ہے اور جو کچھ کیا گیا ہے اس کے بعد لوگ جو ہیں وہ ان کی سوچ جو ہے وہ 90 ڈگری پہ بدل چکی ہے، اور وہ اس طرح ٹھیک نہیں ہوگی کہ آپ ان کو ٹونٹ کریں، آپ ان کو دشمن مانیں، آپ ان کے اوپر ایز اے ریاست ماں کی طرح ہوتی ہے، جب تک شفقت کا ہاتھ نہیں رکھیں گے اور چیزوں کو سولو کرنے کی کوشش نہیں کریں گے۔ میں نے پہلے بھی ایک ویڈیو میں کہا تھا کہ سب کو 2-3 دن سٹیپ پیچھے جانا پڑے گا اگر ہم نے پاکستان کی بہتری جاننی ہے۔ اب آخر کے اندر میں بات کروں گا جی بابا چھتری والا، بہت سارے لوگوں کو نہیں پتا ہوگا، پاکستان کے اندر بڑے مزارات ہیں، بڑے بڑے بابے جو ہیں، لیکن وہ بابا چھتری والے کی روح مجھے لگتا ہے ہمارے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کے اندر آ گئی ہے۔ اب آپ کہیں گے کہ میں یہ کیا بات کر رہا ہوں؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کو پتا ہے کہ جو شہباز شریف صاحب ہیں وہ چھتری کا وسا نہیں کھاتے۔ چھتری وہ آپ نے بہت ویڈیو دیکھی ہوں گی، ان کی چھتری کسی اور نے پکڑی ہے اس سے بھی چھتری لے لیتے ہیں، اور اگر انہوں نے پکڑی ہوئی ہے تو کسی کو دیتے نہیں ہیں۔ تو یہی واقعہ جناب آج دوبارہ ریپیٹ ہوا ہے۔ جو عرب امارات ہیں ان کے ایک جو شیخ صاحب آئے ہوئے ہیں، خالد صاحب، اور ان کی چھتری جو ہے نا، اب بارش ہو رہی تھی تو چھتری جو ہے وہ وزیر اعظم صاحب نے پکڑی ہوئی تھی، انہوں نے یعنی کہ رسپیکٹ کے طور پر کہ یار یہ مجھ سے بڑے بھی ہیں، 70 سال ان کی عمر ہوگی، میں 40-45 سال کا ہوں، اور یہ وزیر اعظم ہے ایک ملک کے اندر، یہ کیا کر رہے ہیں، ان سے میں چھتری پکڑتا ہوں۔ انہوں نے بہت پکڑنے کی کوشش کی لیکن شہباز شریف صاحب نے ان کا ہاتھ جھٹک دیا، یوں پیچھے کر دیا۔ یہ ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں۔ تو اب یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب کو چھتری کے ساتھ بہت زیادہ لگاؤ ہے، اور جو ہے وہ چھتری چھوڑتے ہی نہیں ہیں۔ تو مجھے لگتا یہی ہے کہ بابا چھتری والے کی روح جو ہے وہ کہیں شہباز شریف صاحب کے اندر آ گئی ہے، اور کوئی نہ کوئی اس کے پیچھے جو ہے نا وہ سائن ضرور ہے کہ یہ چھتری کا جو معاملہ ہے کہ یہ چھتری کا کسی کے اوپر اعتبار نہیں کرتے اور چھتری اپنے ہاتھ میں ہی رکھتے ہیں۔ چلیں یہ تو ہوگی مذاق کی بات، لیکن دیکھنے کی بات یہ ہے کہ کم از کم آپ یہ دیکھیں، ٹھیک ہے ہمارے مہمان آئے ہیں، ان کو ریسیو کرنے آپ چلے گئے، یہ بہت بڑا آنر ہے، آپ کے ساتھ آصف علی زرداری صاحب بھی چلے گئے اور آپ نے ان کو ایک اسٹیٹ آنر دیا، سب کچھ ہو گیا، لیکن آپ ایک وزیر اعظم ایک ملک کے، آپ وہاں پر چھتری پکڑ کے کھڑے ہوئے ہیں، چھتری کوئی اور بھی پکڑ سکتا تھا۔ تو یہ چیزیں جو ہے نا، یہ خوشامد والا ایک ایٹیچیوڈ اور یہ بتانا کہ جناب ہم وہ کیا بتا رہے ہیں جی، وہ اب بڑے کوئی سگنیچرز ہو رہے ہیں کسی جو نئے کوئی بھی جو یہ پیپر سائن کر رہے ہیں کہ کوئی نئے کانٹریکٹ یا کیا، ہوتا کچھ بھی نہیں ہے، نکلتا کچھ بھی نہیں ہے، بس چھتری پکڑنی ہے اور چھتری نہیں کسی کو دینی۔ وہ آئے ہیں، اب یہ اتنی رسپیکٹ دینے سے یا اتنی آنر دینے سے یا چھتری ان کے سر پہ رکھنے سے کہ وزیر اعظم چھتری پکڑ کے کرا، وہ اربوں روپے آپ کو نہیں دے دیں گے۔ وہ چھتری پکڑانے کے لیے کسی کو بھی $200 دیہڑی پہ رکھ سکتے ہیں۔ تو ایسے کام کریں جس سے آپ کے شان ہو، آپ ایک وزیر اعظم ہیں۔ تو میرے مطابق تو یہ ہے، باقی لوگ جو کمنٹس کر کے بتائیں گے کہ وہ کیا کہتے ہیں کہ میں صحیح کہہ رہا ہوں یا غلط کہہ رہا ہوں، تو کمنٹس کر کے ضرور بتائیں، اور چینل کو سبسکرائب کر لیں، لائک اینڈ شیئر بھی کریں۔ اب تک کے لیے اتنے ہی، دیکھتے رہیں میرا چینل نیٹلیس بائی امجد چودھری۔